इंसान को बस एक ही बार आजमाना चाहिए, फिर जो उसका रंग होता है वही उसका असल रंग होता है। उसके बाद वो आपको नहीं, आप अपने आप को धोखा देते हैं। मुझे उन लोगों की परवाह नहीं जो मेरे दुश्मन हैं, मोहतात उन लोगों से रहता हूँ जो मेरे साथ होते हुए जहन में बुग़्ज़ और नफ़रत रखते हैं। एतमाद एक छोटा सा लफ्ज़ है जिसको पढ़ने में सेकंड, सोचने में मिनट, समझने में दिन, मगर करने में सारी ज़िंदगी लग जाती है। लोग हमें लोगों के ख़िलाफ़ करके खुद उन्हीं लोगों से दोस्तियाँ पाल लेते हैं। ये ज़रूरी नहीं जो खूबसूरत हो वो खूबसीरत भी हो। काम की चीज़ अंदर होती है, बाहर नहीं। इबादत का कोई असूल नहीं है, वो हर उस आवाज़ को सुनता है जो मुखलिस दिल से निकली हो। जब फासले बढ़ते हैं तो गलत फहमियाँ भी बढ़ जाती हैं, फिर वो भी सुनाई देता है जो कहा भी ना हो। अल्लाह ताला की मोहब्बत की इससे बड़ी दलील क्या होगी कि इतने गुनाह होने के बावजूद भी अल्लाह ताला हमें लोगों में ढांप कर इज़्ज़त देता है। माफ़ करना आसान होता है, लेकिन सब कुछ भूलना बहुत मुश्किल होता है। हंसते और मुस्कुराते रहें, औरों के लिए नहीं बल्कि सिर्फ अपने वालिदैन के लिए। आपको हंसता मुस्कुराता देखकर उनकी जान में जान आती है। रिश्ते एक दूसरे का ख्याल रखने के लिए होते हैं, एक दूसरे का इस्तेमाल करने के लिए नहीं। छोटा बनकर रहोगे तो ही बड़ी रहमतें मिलेंगी, क्योंकि बड़ा होने पर तो माँ भी गोद से उतार देती है। कितने अजीब हैं ना लोग, बात पकड़कर इंसान छोड़ देते हैं। जब थक जाओ तो अल्लाह के सामने झुक जाया करो, क्योंकि लोग थोड़ी सी गलती पर छोड़ जाते हैं, लेकिन अल्लाह थोड़ी सी इबादत में भी थाम लेता है। बेबसी की इंतहा होती है उस मकाम पर जहां लोग आपको धोखा देकर, आपका दिल तोड़कर, आपसे रिश्ते तोड़कर बहुत गरूर में कहते हैं कि ये अल्लाह की मर्ज़ी थी। बर्दाश्त की सलाहियत खुश नसीबों को ही मिलती है। इखलाक का हुस्न जब इंसान में आ जाए वो खालिक और मखलूक दोनों का महबूब बन जाता है। जो आपकी बुराई करते हैं उन्हें करने दें, क्योंकि बुराई वही करते हैं जो बराबरी नहीं कर सकते। मैंने आज एक चीज़ पर गौर किया कि मेरे रब ने कभी भी मुझे मेरी ताकत से ज़्यादा नहीं आजमाया, लेकिन इंसान ने मुझे वहाँ से आजमाया जहाँ मेरी ताकत की इंतहा थी। खूबसूरत चेहरा भी बूढ़ा हो जाता है, पुरकशिश जिस्म भी एक दिन ढल जाता है, लेकिन एक अच्छा इंसान हमेशा अच्छा ही रहता है। गुनाह को फैलाने का ज़रिया कभी ना बनो, क्योंकि हो सकता है कि तुम तो तौबा कर लो, लेकिन जिसको तुमने गुनाह पर लगाया वो आखिरत में तुम्हारी तबाही का सबब बन जाए। हम अक्सर उन्हीं लोगों के हाथों अपनी मजबूरियों का मजाक बनवाते हैं जिनको हम कमज़ोर लम्हों में अपनी ज़ात की सच्चाइयाँ सौंप देते हैं। लोगों के हिस्से की खुशी पर हसद मत करें, क्योंकि आपने उनके हिस्से का गम भी तो नहीं देखा। अल्फाज वो नहीं होते जो आप मुंह से निकालें, बल्कि अल्फाज वो होते हैं जो किसी के दिल में उतर जाएं। अल्फाज का ज़ख़ीरा तो हर इंसान के पास होता है, मगर अल्फाज का चुनाव उन अल्फाज को अनमोल बना देता है। खामोशी इख्तियार कर लेना दब जाने की अलामत नहीं, बल्कि तरजीहात का फ़र्क है। हर बात और हर बंदा जवाब का मुस्तहिक नहीं होता। लोग उस कागज़ को तो संभाल लेते हैं जिस पर अल्लाह लिखा हो, मगर उस दिल को तोड़ देते हैं जिसमें अल्लाह बसता है। जब तुम किसी से ताल्लुक़ बनाओ तो ये याद रखना, अगर तुम ताल्लुक़ की किताब में पहले सफ़े पर लफ्ज़ एहसास, ईमानदारी और बर्दाश्त तहरीर नहीं करोगे तो फिर आखिरी सफ़े पर जुदाई तुम्हारा मुकद्दर बन जाएगी। दुनिया अच्छे लोगों की कमी से तबाह नहीं हो रही,
دنیا اچھے لوگوں کی خاموشی سے تباہ ہو رہی ہے۔ چھوٹے لوگ چھوٹی چھوٹی باتوں کو بڑا بنا کر پیش کرتے ہیں اور بڑے لوگ بڑی بڑی باتوں کو چھوٹا سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں۔ ہر انسان اس شخص کے سامنے خود کو مصروف ظاہر کرتا ہے جس کو وہ اہمیت نہ دیتا ہو۔ اگر کوئی انسان ایک سے زیادہ بار آپ کو یہ کہہ کر نظر انداز کرے کہ میں مصروف ہوں تو سمجھ جائیں آپ غلط دروازے پر دستک دے رہے ہیں۔ کوشش کریں جس سے جتنا بھی جس حد تک بھی تعلق ہو اس سے تعلق میں مخلص رہیں، منافقت نہ کریں۔ ہو سکتا ہے بعض اوقات آپ کو شدید تکلیف پہنچے مگر آپ کا ضمیر مطمئن ہوگا کہ آپ مخلص رہے ہیں۔ مخلص انسان نرم ریت پر چلنے والے شخص کی مانند ہوتا ہے جس کی کوئی آواز نہیں ہوتی لیکن اس کا نشان موجود رہتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں نیچر اور سگنیچر کبھی نہیں بدلتے مگر دونوں چیزیں بدل جاتی ہیں، بس ایک چوٹ لگنے کی دیر ہے۔ انگلی پر چوٹ لگ جائے تو سگنیچر بدل جاتے ہیں اور دل پر چوٹ لگ جائے تو نیچر بدل جاتی ہے۔ زندگی ہی گزر گئی سب کو خوش کرنے میں، جو خوش ہوئے وہ اپنے نہیں تھے اور جو اپنے تھے وہ کبھی خوش ہی نہ ہوئے۔ میں نے اپنی اوقات کو بہت قریب سے دیکھا ہے، چند سانسیں ہیں بس جو اللہ کی محتاج ہیں، پھر ہماری کس چیز کی مرضی ہے۔ پیار تو بے روزگاری میں ہوتا ہے، کمائی دیکھ کر تو رشتے ہوتے ہیں۔ ہر شخص اپنے ایمان کا پہلا گواہ خود ہے، اس کا دل کتنا میلا ہے اور کتنا پارسا ہے وہ بہتر جانتا ہے۔ بزرگ کہتے ہیں فصل رنگ بدلے تو کاٹ دو، لوگ رنگ بدلیں تو چھوڑ دو۔ سب سے پہلے اس انسان کو خوش رکھیں جسے آپ روزانہ شیشے میں دیکھتے ہیں، کیونکہ زندگی میں آپ کا خیال آپ سے بہتر کوئی نہیں رکھ سکتا۔ کبھی کبھی جو لوگ ہمیں بے وقوف سمجھ رہے ہوتے ہیں دراصل ہم ان کی ہوشیاریوں کو نظر انداز کر رہے ہوتے ہیں۔ جس کے ساتھ چلو اس کو پتہ چلنا چاہیے اور جس کے خلاف چلو اسے بھی پتہ چلنا چاہیے۔ درمیانی راستہ منافقت کا ہے۔ منافق کی ہمدردی دشمن کی تلوار سے زیادہ خطرناک ہوتی ہے۔ شخص بن کر نہیں، شخصیت بن کے رہو۔ شخص تو خاک ہو جاتے ہیں، شخصیت ہمیشہ زندہ رہتی ہے۔ مشکل وقت میں ساتھ چھوڑ دینے والا کتنا ہی اپنا کیوں نہ ہو دل سے اتر جاتا ہے۔ جب ناخون بڑھ جاتے ہیں تو ناخون ہی کاٹے جاتے ہیں، انگلیاں نہیں۔ بالکل اسی طرح جب کسی رشتے میں غلط فہمیاں پیدا ہو جاتی ہیں تو غلط فہمیاں ختم کرنی چاہیے، رشتے نہیں۔ اگر قسمت میں آدھی روٹی ہے تو چھین کر پوری بھی کھا لوگے تو الٹی آ جائے گی۔ کبھی نصیب سے زیادہ ہضم نہیں ہوتا، پھر وہ چاہے روٹی ہو یا محبت۔ سہنے والوں کو اگر صبر آ جائے تو کہنے والوں کی اوقات دو کوڑی کی رہ جاتی ہے۔ لوگوں کی اصلیت سامنے آ جانا بھی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ کسی کو ہم راز مت بناؤ ورنہ بے راز ہو جاؤ گے۔ یاد رکھو اللہ کے سوا کوئی بھی ہمارے راز نہیں چھپا سکتا۔ سب سے ذلیل ترین انسان وہ ہے جسے حق اور سچ کا پتہ ہو اور وہ پھر بھی جھوٹ کے ساتھ کھڑا رہے۔ دنیا میں کچھ حادثے ایسے ہوتے ہیں جو سمجھا دیتے ہیں کہ ماں باپ کے سوا کوئی مخلص نہیں ہوتا۔ جتنی ذمہ داری سے لوگ الٹی جوتی کو سیدھا کرتے ہیں، اگر خود کو سیدھا کر لیں تو دنیا جنت بن جائے۔ منافق لوگ دھکا دے کر نہیں، سہارا دے کر گراتے ہیں۔ زبر نہیں، زیر ہو جا، کیونکہ آگے پیش ہونا ہے۔ دوسروں کو میلا کرنے سے خود کا کردار اجالا نہیں ہو جاتا۔ بہت کچھ سن کے بھی انسنا کرنا، بہت کچھ دیکھ کے بھی اندیکھا کرنا، بہت کچھ بولنا چاہ کر بھی چپ کر جانا، یہی ہے برداشت کرنا، صبر کرنا۔